अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल स्टोरीज़ ऑफ इस्लामिक हीरोज़ में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब करें। देखें, तारीख़ के औराक़ जब हम पलटते हैं तो कुछ कौमों का अंजाम इतना हौलनाक और इबरतनाक मिलता है कि आज भी उसका तसव्वुर करके इंसान की रूह कांप उठती है। बिल्कुल सही कहा आपने। हम अक्सर पुरानी दास्तानें सुनते हैं, लेकिन कुछ कहानियां ऐसी होती हैं जो सीधा दिल पर असर करती हैं। और आज हम जिस वाक़े को बयान करने वाले हैं वो सिर्फ माजी का एक किस्सा नहीं, बल्कि हम सब के लिए, खासतौर पर आज के दौर के लिए, एक बहुत बड़ा सबक है। आज के इस मालूमाती प्रोग्राम में हम एक ऐसी तारीखी हकीकत पर रोशनी डालेंगे जो यकीनन आपको हैरान कर देगी। अच्छा, ज़रा सोचिए, क्या आप जानते हैं कि इंसानी तारीख में सबसे पहले तिजारती रास्तों पर लूटमार, ज़बरदस्ती की वसूली, जिसे हम आजकल भत्ताखोरी कहते हैं, और नापतौल में बाकायदा धोखाधड़ी किस कौम ने शुरू की थी? ये बहुत ही दिलचस्प सवाल है, क्योंकि उमूमन हम ये समझते हैं कि ये तमाम बुराइयां तो आज के इस जदीद दौर की पैदावार हैं। लेकिन हकीकत ये है कि ये एक ऐसी कौम की कहानी है जिसने दुनियावी तिजारत को तो बहुत उरूज दिया, बेतहाशा दौलत कमाई, लेकिन अपनी अखलाकियात को मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस कर दिया। ये लोग कौन थे? आइए इसकी तफसील जानते हैं। इस कहानी की जड़ें दरअसल बहुत गहरी हैं। अगर हम तारीख में पीछे जाएं तो इसकी शुरुआत होती है सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से। उनकी तीसरी अहलिया, जिनका नाम कुतूरा था, उनके यहाँ एक बेटे की विलादत हुई जिसका नाम मदियन था। और बस इसी नाम पर आगे चलकर इस पूरे खानदान, कबीले और इस बस्ती का नाम मशहूर हो गया। और इसमें एक बड़ी खास बात यह है कि ये खालिसतन एक अरब कौम थी। मदियन अपने खानदान के साथ हिजरत करके अपने सौतेले भाई हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के करीबी हिजाज के इलाके में आबाद हो गए। फिर वक्त गुजरता गया और ये बस्ती बढ़ते बढ़ते एक बहुत ही अजीम तिजारती शहर में तब्दील हो गई। और इनका जोग्राफियाई मकाम इतना ज़बरदस्त था कि ये शहर शाम, यमन, फ़लस्तीन और मिस्र को मिलाने वाली मरकज़ी तिजारती शाहराह पर वाक़ था, जिसे तारीख़ में इमाम मुबीन कहा जाता है। बिल्कुल। और इसी बेपनाह तिजारती उरूज और खुशहाली के दौर में जब इनकी अखलाकी हालत बिल्कुल ज़वाल का शिकार हो चुकी थी, तब अल्लाह ताला ने इनकी हिदायत के लिए हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। अच्छा, जब हम इन तारीख़ी वाक़यात का गहराई से मुतालिया करते हैं ना, तो हमें दो मुख्तलिफ नाम मिलते हैं, एक कौम मदियन और दूसरा अस्हाबे ऐका। यहाँ थोड़ी सी वजाहत ज़रूरी है ताकि बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाए। माहिरीन बताते हैं कि जोग्राफियाई लिहाज से ये दो अलग अलग आबादियां थीं, लेकिन इनका ताल्लुक एक ही कबीले और एक ही नस्ल से था। जी हाँ, मदियन के लोग दरअसल ज़्यादा तहजीब याफ्ता शहरी ताजिर थे जो इस बड़ी और मसरूफ़ तिजारती शाहराह पर आबाद थे, जबकि दूसरी तरफ ये जो अस्हाबे ऐका थे, ये इसी कबीले का एक देहाती हिस्सा था जो सरसब्ज़ और घने जंगलों में रहता था। और ये जो अरबी लफ्ज़ ऐका है, ये दरअसल सरसब्ज़ झाड़ियों और दरख्तों के बहुत घने झुंड को कहते हैं। और बदकिस्मती देखिए कि ये लोग अल्लाह को छोड़कर इसी ऐका नामी दरख्त की पूजा किया करते थे। तो अगरचे ये दोनों ग्रोह रहन सहन और जुग्राफियाई लिहाज से मुख्तलिफ थे, लेकिन इनकी बदउनवानियाँ, इनकी माशी जराइम और इनकी इखलाकी गिरावट बिल्कुल एक जैसी थी, और इसी वजह से इनका अंजाम भी एक साथ ही जुड़ा हुआ था। और जब हम उनकी अखलाकी गिरावट की तफसीलात देखते हैं तो वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। कुरानी और तारीखी हवालों से इनकी तीन बड़े जुर्म खुलकर सामने आते हैं। पहला जुर्म तो ये था कि ये लोग शिर्क में मुब्तला थे और गैरुल्लाह की, खास तौर पर इन दरख्तों की पूजा करते थे। बिल्कुल। और दूसरा जुर्म जिसने इस मुआशरे की जड़ें खोखली कर दी, वो ये कि ये दुनिया की वो पहली कौम थी जिसने तिजारत में नाप तोल की कमी को बाकायदा एक फ़न और एक निज़ाम के तौर पर अपना लिया था। वो ऐसे पैमाने इस्तेमाल करते कि जब माल खरीदते तो पूरा या ज़्यादा लेते, लेकिन जब किसी को बेचते तो डंडी मारते और कम तोलते। और इनका तीसरा बड़ा जुर्म सुनकर तो आज का इंसान भी हैरान रह जाए। वो तिजारती शाहराहों पर बैठकर रागीरों को डराते और उनसे ज़बरदस्ती माल छीनते। ये बात वाकई दंग कर देने वाली है कि इंसानी तारीख में बाकायदा गुंडा टैक्स या भत्ता वसूल करने की बुनियाद दरअसल इसी कौम ने रखी थी। मेज़बान 2, इतने बिगड़े हुए और मुआशी बदउनवानियों में गर्क माशरे की इस्लाह के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का इंतखाब किया। आप अलैहिस्सलाम को तारीख़ इस्लाम में खतीबुल अंबिया यानी नबियों के खतीब के इंतहाई शानदार लक़ब से याद किया जाता है। ये लक़ब उन्हें उनकी बेमिसाल फसाहत व बलावत, शीरी कलामी और इंतहाई मुदल्लल अंदाज़े गुफ्तगू की वजह से दिया गया। मेज़बान 1, और यहाँ एक इंतहाई मुतासिर कुन पहलू ये भी है जो कुछ रिवायात में मिलता है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेनाई इंतहाई कमज़ोर थी, ये वो नाबीना थे।
لیکن ذرا ان کی اس ظاہری اور جسمانی کمزوری کے مقابلے میں ان کی روحانی، فکری اور عقلی طاقت کا تصور کریں۔ وہ اس قدر زبردست اور غالب تھی کہ ان کی گفتگو اور دلائل سن کر قوم کے بڑے سے بڑے متکبر سردار بھی لاجواب ہو جایا کرتے تھے۔ میزبان دو، حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو انتہائی شائستہ، نرم اور محبت بھرے انداز میں سمجھانے کی شروعات کی۔ انہوں نے نہایت دردمندی سے فرمایا، اے میری قوم، اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اور ناپ تول کو انصاف کے ساتھ پورا رکھو اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو۔ میزبان ایک، ان کے اس انداز پر غور کریں کہ آپ علیہ السلام کس قدر عاجزی اور دلیل کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ وہ انہیں بار بار یہ یاد دلا رہے ہیں کہ دیکھو، اللہ نے تمہیں بے پناہ خوشحالی اور دولت دی ہے، تم تعداد میں کم تھے، اللہ نے تمہیں کثیر کر دیا ہے، لہٰذا اس زمین میں فساد نہ پھیلاؤ۔ وہ دراصل سچے دل سے اپنی قوم کو ان سنگین مالی جرائم کی تباہ کن نتائج سے بچانا چاہتے تھے۔ لیکن اس سب کے جواب میں قوم کا رویہ کیا تھا؟ قوم کے متکبر اور دولت کے نشے میں چور سرداروں کا جواب انتہائی غرور، طنز اور تمسخر پر مبنی تھا۔ انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کی اس پرخلوص بات کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا، اے شعیب، کیا تمہاری یہ نمازیں تمہیں یہ سکھاتی ہیں کہ ہم اپنے باپ دادا کے معبودوں کو چھوڑ دیں؟ اور کیا ہمیں اپنے ہی کمائے ہوئے مال میں اپنی مرضی کرنے کا کوئی حق نہیں رہا؟ یہ واقعی ایک حیران کن ہٹدرمی تھی۔ اس بات سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے مذہب اور اخلاقیات کو اپنے کاروباری معاملات سے بالکل الگ کر دیا تھا۔ ان کا ماننا تھا کہ عبادات اپنی جگہ، لیکن بازار میں ہم جو چاہیں کریں، چاہے دھوکہ دیں یا کسی کا حق ماریں، اس میں مذہب کا کوئی عمل دخل نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اس بات پر بضد تھے کہ ہم تو ناپ تول میں کمی کر کے ہی منافع کمائیں گے۔ اور یہ تو تاریخ کا ایک پرانا سبق ہے کہ جب باطل کے پاس دلائل ختم ہو جاتے ہیں تو وہ تشدد، گالی گلوچ اور دھمکیوں پر اتر آتا ہے۔ جب ان سرداروں کے پاس حضرت شعیب علیہ السلام کی مضبوط دلیلوں کا کوئی جواب نہ بچا تو انہوں نے نہایت تکبر سے کہا، اے شعیب، تمہاری بہت سی باتیں تو ہماری سمجھ میں ہی نہیں آتی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ تم ہم میں نہایت کمزور ہو۔ اگر تمہارے خاندان اور برادری کا ڈر نہ ہوتا تو ہم تمہیں کب کا سنسار کر دیتے۔ اور پھر یہاں سے معاملات نے تیزی سے سنگین رخ اختیار کر لیا۔ یعنی جب وہ عقلی اور منطقی میدان میں بری طرح ہار گئے تو انہوں نے پیغمبر کی ظاہری جسمانی کمزوری کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ انہوں نے انتہائی ڈھٹائی سے کھلی دھمکی دی کہ ہم تمہیں اور تم پر ایمان لانے والے ان چند لوگوں کو اپنی بستی سے ہی نکال باہر کریں گے، سوائے اس کے کہ تم واپس ہمارے پرانے مذہب میں لوٹ آؤ۔ میزبان دو، ان کھلی اور سنگین دھمکیوں کے سامنے حضرت شعیب علیہ السلام کا جواب ان کے بے خوف اور پہاڑ جیسے ایمان کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ انہوں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے نہایت دلیری سے فرمایا، اے میری قوم، کیا تمہارے لیے اللہ کے مقابلے میں میری برادری کا رعب اور ڈر زیادہ ہے، اور تم نے اس کائنات کے رب کو بالکل ہی بھلا دیا ہے؟ میزبان ون، یہ دراصل وہ فیصلہ کن لمحہ تھا جب حضرت شعیب علیہ السلام کو مکمل طور پر اندازہ ہو گیا کہ اس سرکش قوم کے دلوں پر اب مستقل مہر لگ چکی ہے۔ ان کی ضد اور دولت کی ہوس نے انہیں حق دیکھنے سے اندھا کر دیا ہے۔ تب آپ علیہ السلام نے معاملہ اللہ کی عدالت کے سپرد کرتے ہوئے فرمایا کہ تم بھی اپنے انجام کا انتظار کرو، اور میں بھی انتظار کرتا ہوں کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اسے ہمیشہ کے لیے رسوا کر دے۔ اور پھر اس قوم نے اپنی سرکشی اور تکبر کی آخری حد بھی پار کر لی۔ ان سرداروں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو ایک انتہائی بے وقوفانہ اور ہولناک چیلنج دے ڈالا۔ انہوں نے طنزیہ انداز میں ہنستے ہوئے کہا، اگر تم واقعی اپنے دعوے میں سچے ہو تو ہم پر آسمان سے عذاب کا کوئی ٹکڑا لا کر گراؤ۔ ذرا غور کریں، یہ کس قدر شدید جہالت تھی۔ وہ سچائی کو قبول کرنے اور توبہ کرنے کے بجائے اپنے ہی منہ سے اپنے لیے موت اور مکمل تباہی مانگ رہے تھے۔ اور قدرت کا یہ اٹل قانون ہے کہ جب کسی قوم کی نافرمانی اس حد تک پہنچ جائے کہ وہ خود عذاب کو دعوت دینے لگیں تو پھر اللہ کی لاٹھی حرکت میں آتی ہے۔ ان کے اسی تکبر نے ان کی حتمی تباہی کا راستہ مکمل طور پر ہموار کر دیا۔ پھر بالآخر وہ وقت آ گیا جب اللہ کا غضب نازل ہوا۔ مستند تاریخی اور تفسیری اوراق ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ دردناک عذاب 3 مختلف مراحل میں آیا۔ سب سے پہلے اس پوری بستی پر لگاتار 7 دن تک شدید ترین گرمی اور حبس مسلط کر دیا گیا۔ ہوا کا چلنا بالکل بند ہو گیا، لوگوں کا سانس لینا محال ہو گیا۔ نہ پانی پینے سے ان کی پیاس بجھتی تھی اور نہ ہی گھروں یا درختوں کا سایہ انہیں کوئی سکون دیتا تھا۔ ایک ایک پل ان پر بھاری گزرنے لگا، اور اس جان لیوا گرمی اور حبس سے گھبرا کر یہ لوگ بستی سے باہر نکل کر کھلے میدان اور جنگل کی طرف بھاگے۔ وہاں انہیں آسمان پر ایک گہرا سیاہ بادل نظر آیا جس نے ایک وسیع سایہ کر رکھا تھا۔ وہ سب انتہائی خوشی اور سکون کی امید کے ساتھ اس بادل کے سائے تلے جمع ہو گئے، لیکن درحقیقت یہ ان کے لیے قدرت کا ایک ہولناک دھوکہ تھا۔ اچانک اس تاریک بادل سے پانی کے بجائے آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلے برسنے لگے، اور پھر اچانک
इसी दौरान जमीन एक इंतहाई खौफनाक जलजिले से लर्ज उठी और फिर आसमान से एक ऐसी हौलनाक चिंगाड़ और धमाका हुआ जिसकी हैबत से उनके कलेजे फट गए। वो अपने ही घरों में और इस जंगल में औंधे मुंह गिरे के गिरे रह गए। वो इंतहाई मगरूर और दौलतमंद कौम चंद ही लम्हों के अंदर राख और मलबे के ढेर में तब्दील हो गई। मेज़बान एक, इस खौफनाक और मुकम्मल तबाही से सिर्फ और सिर्फ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और उनके साथ ईमान लाने वाले वो मुट्ठी भर अफराद महफूज रहे जिन्हें अल्लाह ताला ने अपनी ख़ास रहमत से बचा लिया। रिवायात बताती हैं कि ज़िबरतनाक वाक़े के बाद ये खुश नसीब काफ़िला वहाँ से हिजरत करके मक्का मुकर्रमा की तरफ चला गया। मेज़बान दो, लेकिन इस सब के बावजूद एक सच्चे पैगंबर के दिल की कैफियत पर ज़रा गौर करें। जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी बस्ती और कौम का ये इबरतनाक अंजाम देखा तो उनके दिल में कोई खुशी नहीं थी, बल्कि एक गहरा रंज और दुख था। निहायत दुखी और अफसुर्दा लहजे में अपनी पैगंबराना शफ़क़त के सबब उन्होंने कहा कि मैंने तो तुम्हें अपने रब के तमाम पैगामात पहुंचा दिए थे और तुम्हारी खैर ख्वाही में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, तो अब मैं एक ऐसी सरकश कौम पर किस तरह मातम करूं जिसने खुद अपना अंजाम चुना। तो दोस्तों, ये कहानी सिर्फ माजी के कदीम वाक़े का बयान नहीं है, बल्कि आज की दुनिया के लिए एक जिंदा और जागता हुआ सबक है। कौम मदीन की तबाही की सबसे बड़ी वजह उनका ये नज़रिया था कि दौलत कमाने के लिए जायज़ और नाजायज़ की कोई क़ैद नहीं होती और दीन का हमारे कारोबार और मंडियों से कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल सही फरमाया आपने। और आज हमें निहायत संजीदगी से इस बात पर गौर करना चाहिए कि क्या हमारे तिजारती रवैये, हमारे कारोबारी मराकज़ और हमारे बाजार इन्हीं खामियों का शिकार तो नहीं हो रहे? क्या हमने भी अखलाकियात, सच्चाई और कारोबार को अलग अलग तो नहीं कर दिया? ये एक ऐसा सवाल है जो हम में से हर बाशऊर इंसान को खुद से पूछना चाहिए। हमें अपने माशी मामलात का सख्ती से मुहासबा करना चाहिए ताकि हम तारीख के निबरतनाक अंजामों से खुद को महफूज रख सकें। आज के इस मालूमाती प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल होने का बहुत बहुत शुक्रिया।